अस्सलामुअलैकुम एंड गुड इवनिंग मेरे प्यारे दोस्तों। निसार जवेद ड्रीम्स टीवी NJ TV की तरफ से मैं आपसे मुखातब हूँ और आज मुझे आप इसके ऊपर सुन रहे हैं। आपको बड़ी खूबसूरत मैं बातें बताता हूँ, बहुत धमाकेदार ख़बरें देता हूँ और आपने ये सारा देखना है। और इस वक्त मैं एक पुराने पार्क में फिर रहा हूँ। यहाँ मैं आज से 25 साल पहले मैं यहाँ पे आया था और इधर करीब मेरा एक होटल था, बार्किंग पार्क होटल, वहाँ मैंने स्टे किया था। तो आज मैंने निसार साहब से रिक्वेस्ट की है कि जनाब आज इधर आप मुझे लेके आएँ, तो मैं इधर से ही इस चैनल से आज से मुखातिब हूँ। सर जी, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, बड़ी ब्रेकिंग। एक तो मैं आपको ये बता दूँ कि आज जो आज़म सवाती ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर गुफ्तगू की है, 200% तौहीन अदालत लगेगी। 100% नहीं, 200% तौहीन अदालत लगेगी। वो काजी फायज ईसा को ऐसे आर्डर दे रहा था जैसे कोई किसी अपने मुलाजिम को नहीं देता, और पानी ले आए और रोटी ले आओ, चाय ले आइए। आप हमारे केस ना सुने, आप इमरान खान के केस ना सुने, आपने दोज़ख में जाना है, आपने अपनी आखिरत का ख्याल करें। बस इधर ही सर आप खड़े हैं। आप अपनी आखिरत का ख्याल करें और आप जनाब हमारे केसों से दूर हो जाएं। और लोग मेरे, आज़म सवाती कहते हैं, लोग मेरे हाथ पांव चूम रहे हैं और तुम चीज़ क्या हो? काजी फायज ईसा को। सर जी, सीधी सीधी काजी फायज ईसा साहब, ये पहले भी बड़ी रो रो के इसने फिल्में बनाई थी कि हाय मेरी बुढ़ी नू किसी ने देख लिया, तो मेरी वीडियो अपनी आप लीक करके ना, वीडियो इमरान खान का शागिर्द है ना, तो इन्होंने ये सारा ड्रामा किया है। इसके ऊपर कंटेम्प्ट 200% लगेगी। ये मैं आपको बता रहा हूँ, ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ, कल आप देख लेना इसके ऊपर आएगी। और काजी फायज ईसा को हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जनाब ऐसे अनासर के ख़िलाफ़ एक्शन ले, उसको दरखोर इतना ना समझे, उसको सरफ नज़र ना करें, उसको इग्नोर ना करें, आप लगाएं इसके ऊपर कंटेम्प्ट। मैंने हमेशा ये कहा है कि ये असद कैसर, ये अमीन गंडापुरी, उमर अयूब, ये 4 बंदे ऐसे हैं जिनके ऊपर मैं कहता हूँ रोज़ाना कंटेम्प्ट लगे, रोज़ाना जेल भेजो, रोज़ाना कंटेम्प्ट लगे, रोज़ाना। इन्होंने तमाशा बनाया हुआ है। और दूसरा ये कह रहा था, भाई देखिए, ये आज़म सवाती कह रहा था कि जनाब सैयद मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन जारी क्यों नहीं करते? ओ भाई, आप उसके कोई मामे लगते हो, कोई चाचे लगते हो। मंसूर अली शाह का नोटिस आपके कहने पे हमने जारी करना है, हुकूमत ने। उसका, मंसूर अली शाह का तो मैं सीन देख ही नहीं रहा। मैं सीनियर सुप्रीम कोर्ट का वकील हूँ, मुझे नहीं नज़र आ रहा। मैं माफ़ करना, जैसे लाहौर हाई कोर्ट में हुआ है पिछले महीने, वैसे ही सुप्रीम कोर्ट में होगा। ना मंसूर अली शाह बनेगा चीफ जस्टिस, ना मुनीब अख्तर बनेगा चीफ जस्टिस। मैं आपको बता रहा हूँ, आज बता ही देता हूँ, बल्कि बता ही देता हूँ, या अफरीदी साहब अगले चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हैं, ये नोट कर लो। वहाँ इन्होंने जनाब ये मुतालबा किया है और पटिशन ये दायर की है कि जनाब हमारा जो ये सीटों का फ़ैसला है ना, मखसूस सीटों का, उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा। और भाई अभी तो फ़ैसला ही नहीं आया, मंसूर अली शाह का अभी फ़ैसला ही नहीं आया। डिटेल फ़ैसला आएगा तो उसके ऊपर कोई बनेगा ना। अभी तो आप रिव्यू पटिशन नहीं लगा रहे, MNA MPO की नहीं लगा रहे। ये तो आप सुप्रीम कोर्ट के इस जजों की नालायकी है कि जो 2 महीने पहले, उसको 2 महीने हो गए फैसले को, 2 महीने पहले शार्ट फैसला सुनाया है और तफसीली फ़ैसला आया ही नहीं जी। और जब तक तफसीली फ़ैसला ना आए तो कैसे अमल दरामद होगा? आज मैं आपको बता दूँ। और ये इन्होंने पटिशन दायर की है कि हमारा केस सुना जाए, ये बिल्कुल केस नहीं बनता। दूसरा मैं आपको आज ये बता रहा हूँ, धमाकेदार ख़बर दे रहा हूँ। ये मैं आपको दरमियान में बता दूं कि ये चैनल को आपने सब्सक्राइब भी करना है। और निसार जवेद ड्रीम्स टीवी के जितने इनके बने हुए हैं ना, इनका स्टाइल मेरे वाला स्टाइल है। जितनी इनकी वीडियो बनी हुई हैं आपने उनको देखना है, आप देखेंगे इंशाल्लाह तो आज हमारे मतलूबा नताइज पूरे हो जाएंगे और हमारा ये चैनल फिर मोनेटाइज हो जाएगा। उसके लिए मैं आपका एडवांस शुक्रिया अदा करता हूँ। सारी ड्रीम टीवी की आपने वीडियो देखनी है, देखेंगे, वादा करें और मुझे सब्सक्राइब भी करें। इस चैनल को भी, कानूनी टीवी को सब्सक्राइब करें
اور ویو دیکھیں وہ دیکھیں. اب آگے آئیں جی, آج کیا دھماکہ ہونے والا ہے. آج میں آپ کو ایک خوشخبری یہ سنا رہا ہوں, اپنا بلڈ پریشر ذرا نارمل کر لو کہ آج قومی اسمبلی کا اجلاس ابھی شروع ہونے والا ہے, بلکہ جب یہ ویڈیو بن رہی ہے ہو گیا ہے. اس میں آپ دیکھیں گے کہ وہ جو آئینی اصلاحات کی چیزیں ہیں نا, یہ دھماکے دار اجلاس ہو رہا ہے. یہ آصف زرداری نے, شہباز شریف نے, اپنے ایم کیو ایم نے اپنے ارکان کو کہہ دیا ہے کہ خبردار کوئی اسلام آباد سے نہ ہلے. اور وہ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں, اور اس میں بہت بڑی گیم ہے جو ہونے جا رہی ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آج فارورڈ بلاک بھی بننے جا رہا ہے. یہ بہت بڑی خبر ہے کہ پی ٹی آئی کے جو فارورڈ بلاک ہے نا وہ بننے جا رہا ہے. اور پی ٹی آئی کی 80 میں سے 39 سیٹوں کا نوٹیفیکیشن ہوئے, وہ بھی غلط ہے, الیکشن کمیشن نے کیا. اور آج الیکشن کمیشن ایک نیا نوٹیفیکیشن جاری کر کے جو باقی 41% سیٹیں بنتی ہیں وہ ملیں گی نون لیگ کو, پیپلز پارٹی کو, ایم کیو ایم کو, مولانا فضل الرحمان کو. یہی ملاقاتیں ہو رہی ہیں آصف علی زرداری کی, مولانا فضل الرحمان سے یہی ملاقاتیں ہو رہی ہیں. ان کو ملیں گی اور پھر ان کو 2/3 میجارٹی مل جائے گی. ٹھیک ہے, اور جب مل جائے گی پھر آئینی ترمیم بھی ہوگی, تو پھر نہ منصور علی شاہ صاحب ہوں گے اور قاضی فائزی صاحب کو 3 سال ملیں گے. یہ بھی آپ کو خبروں میں آہستہ آہستہ بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے, تو میرے پاس اور بھی 1-2 خبریں ہیں, لیکن میں چاہوں گا کہ یہ نثار صاحب بتائیں ذرا کتنے منٹ کی ہوگی یہ ویڈیو آپ کی؟ 6. اچھا جی, اور خبریں کیا ہیں جی؟ اور خبریں یہ ہیں اس وقت کہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہے, میں آپ کو یہ بھی بریکنگ نیوز دے رہا ہوں, مولانا فضل الرحمان صاحب مان چکے ہیں کہ میں آئندہ پی ٹی آئی کے ساتھ میں آئندہ تعاون نہیں کروں گا. اور میں نے اپنی علیحدہ مہم چلانی ہے, اور اس کو سمجھا دیا گیا ہے, فورسز کی طرف سے بھی سمجھا دیا گیا ہے, اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی سمجھا دیا گیا ہے کہ خبردار آپ عمران سے جتنا دور رہیں گے اتنا آپ کو فائدہ ہوگا. تو انہوں نے بیان دے بھی دیا ہے کہ میں بھئی اب کسی کے ساتھ مل کے احتجاج نہیں کروں گا, میں اپنا احتجاج علیحدہ ہی کروں گا. تو ان کو سمجھا دی گیا کہ تم کو سیٹیں بھی مل رہی ہیں, اور ہو سکتا ہے میں آپ کو ایک یہ خوشخبری دے دوں کہ ہو سکتا ہے مولانا صاحب کو ایک گورنر کی سیٹ بھی نون لیگ کی طرف سے مل جائے. نون لیگ کی ایک گورنر کی سیٹ باقی پڑی ہے, وہ ایم کیو ایم کو نہیں دینی, وہ ہو سکتا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کو دے دی جائے. جو میں پہلے دن سے ہی کہہ رہا ہوں کہ اس کا حق ہے یار, وہ پی ڈی ایم کا صدر ہے, اس کو آپ نہیں اس کو پیچھے کیا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے جو آپ کو ہم دے رہے ہیں. تو باقی تھوڑا سا نثار صاحب یہ پارک ہے, ایسے دکھا دیں کتنا خوبصورت پارک ہے, بہت مزے کا ہے. اور یہ میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آپ کمنٹس بھی کریں گے, لائک بھی کریں گے, شیئر بھی کریں گے. تو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو. کمنٹس کریں, لائک کریں, شیئر کریں. آئی لو یو.